अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, किचन फूड सीक्रेट्स में हाज़िर है आबिद अली आज नई रेसिपी के साथ। जी नाज़रीन, आज मैंने बनाया है गाजर का गजरेला। बहुत ही मज़ेदार बना है, बहुत ज़बरदस्त। मैंने अपने तरीके से बनाया है। इंशाल्लाह उम्मीद है आपको मेरी आज की ये रेसिपी गजरेला बनाने की पसंद आएगी। तो आइए शुरू करते हैं। इसको कैसे बनाना है, उसको बनाने का क्या तरीका है। जी नाज़रीन, अब हम करते हैं कि सबसे पहले ये मैंने गाजरें ले ली हैं। अब इनको मैं छील लेता हूँ, ऊपर से छिलका उतार के फिर इनको कश कर लेंगे। इस तरीके से आपने इसको छील लेना है। इस तरीके से आपने सबको छीलते जाना है और इसके बाद हम इसको कश कर लेते हैं। ये नाज़रीन, आपने इस तरीके से सब ये जो गाजरें हैं इनको हमने कश कर लेना है अच्छे तरीके से। गाजरें जो हैं मैंने वो फ्रेश वाली ली हैं, आपने सख्त वाली नहीं लेनी। बाज़ जो गाजरें होती हैं उसके अंदर से ये वाली जो चीज़ होती है ये सख्त होती है तो वो अच्छी नहीं लगती। आपने जो लेनी है वो नरम वाली लेनी है, सख्त वाली गाजरें नहीं लेनी। तो सबको हम कश कर लेते हैं। जी नाज़रीन, ये देखें जी, ये गाजरें जो हैं मैंने कश कर ली हैं। ये 5 किलो गाजरें हैं। ये मैंने बड़े वाली कढ़ाई ले ली है, ये चूल्हे पे रख दी है, आग जला दी है। अब ये जैसे जैसे पकती जाएंगी गाजरें तो ये नीचे को होती जाएंगी, पानी छोड़ देंगी। तो इसके अलावा जो मेरे पास बाकी जो गाजरें कश करके रखी हुई हैं ये भी बची हुई हैं, ये भी मैं इसमें डालता जाऊंगा। जब ये गल के थोड़ी डाउन हो जाएंगी तो फिर हम इसमें मलाई मेरे पास है, मैंने इकट्ठी करके रखी हुई है। अक्सर आप दूध वगैरह जो है उसमें से ऊपर उतार लिया करें क्योंकि मलाई जो है वो वेस्ट हो जाती है, तो आप उसको उतार के रख लिया करें। इस तरीके से ये मलाई है, ये मैंने फ्रीज़र में फ्रीज़ करके रखी थी, ये मैं डाल दूँगा। तो सबसे पहले इसको पकने देते हैं। जब जैसे ये डाउन हो जाएगा, नीचे को चले जाएगा सब गाजरें गल के, फिर इसमें हम मलाई शामिल करेंगे। जी नाज़रीन, ये देखें, इसको 15 मिनट हो गए। ये गाजरें जो हैं बिल्कुल इस तरीके से ये देखें बैठती जा रही हैं नीचे को, जैसे जैसे गलती जा रही हैं। तो ये देखें, इसको आप इस तरीके से चम्मच के साथ हिलाते जाएँ ताकि ये नीचे से जल ना जाए। जी नाज़रीन, अब मैं इसमें डालता हूँ मलाई। ये मेरे पास मलाई है, ये इसको मैंने फ्रीज़ किया हुआ था। ये 1 किलो तकरीबन 1 kg है मलाई। ये मैं इसमें डाल देता हूँ। ये इस तरीके से इसमें हल होती जाएगी। इसके अलावा आप इसमें डाल सकते हैं क्रीम जो मिलती है मार्केट से, बाज़ार से दूध पे से मशीन के साथ निकालते हैं, वो भी आप डाल सकते हैं, या मार्केट में से खोया जो मिलता है वो भी डाल सकते हैं। मेरे पास मलाई थी, मैंने मलाई डाल दी है। जी नाज़रीन, ये देखें, ये मैं इलायची, छोटी इलायची जो है ये 5 है, तो ये मैं इसमें डाल देता हूँ। जी नाज़रीन, ये देखें जी, माशाल्लाह से गाजरें जो बिल्कुल गल गई हैं। इन्होंने पानी छोड़ दिया था जो, वो भी काफ़ी खुश्क हो गया। मैं इस तरीके से इनको इस तरीके से हिलाता जा रहा हूँ, पानी इसका खुश्क होता जा रहा है। असल मकसद जो इसका है वो पानी हमने खुश्क कर देना है बिल्कुल। गाजरें तो अब गल गई हैं लेकिन पानी जो है इसको खुश्क करेंगे, ड्राई करेंगे। इसको जैसे जैसे भूनते जाएंगे ये मज़ीद सुकड़ता जाएगा, कम होता जाएगा। ये देखें जी, इस तरीके से आपने चम्मच के साथ इसको साथ साथ हिलाते जाना है। और इसको थोड़ी मैंने आग जो तेज़ कर दी है, चूल्हा तेज़ कर दिया ताकि ये पानी इसका जो ड्राई जल्दी हो जाए। आपने चम्मच को लाजमी साथ साथ हिलाते जाना ताकि ये नीचे से जले ना। अगर नीचे से जल जाएगा तो ये सारा इसका जायका जो है वो ख़राब हो जाएगा आपका। ये लेंगे, इस तरीके से आपने इसको भूनते जाना है। बस यही इसकी मेहनत है। इस तरीके से अगर मेहनत करके आप बनाएंगे तो बहुत ही ज़बरदस्त जायकेदार बनता है। ये जो मैंने मलाई इसमें डाली थी 1 किलो, वो भी इसमें ये देखिए हल होगी बिल्कुल, वो भी उसका पानी खुश्क हो गया इसके अंदर। इस तरीके से इसको भूनते जाएंगे। इसको 1.5 घंटा हो गया मैं इसको करते हुए। पहले ये गल गया था अच्छे तरीके से। गाजरों का जो मैंने गजरेला बनाया है, पहले इसने पानी छोड़ा है, ये गल गया था। उसके बाद अब ये पानी भी खुश्क होता जा रहा है आहिस्ता आहिस्ता। अब इसकी भुनाई कर रहे हैं। थोड़ा सा लंबा प्रोसीजर ये होता है, मेहनत वाला, लेकिन इससे मज़ेदार बहुत बनते हैं जी। इस तरीके से इसको
پانی جو اس کے اندر ہے بالکل ہم خشک کر لیں گے، ڈرائی کر لیں گے اس کا پانی۔ جی ناظرین دیکھیں جی ماشاءاللہ سے یہ 2.5 گھنٹے ہو گئے اس کو میں نے بناتے ہوئے، اس طریقے سے ساتھ ساتھ لاتا جا رہا ہوں۔ یہ پانی کافی ڈرائی ہو گیا اس کا۔ اب اس میں میں ڈال دیتا ہوں دیسی گھی، ڈالوں گا اس میں۔ یہ 1 کپ جو ہے میں دیسی گھی کا ڈالنے لگا ہوں۔ گھی اس لیے میں نے اتنا ڈالا ہے کہ پہلے جو میں نے ملائی ڈالی تھی اس میں بھی گھی تھا، وہ بھی اس میں ہو گیا۔ اس کے علاوہ آپ اپنے حساب سے زیادہ گھی پسند کرتے ہیں تو زیادہ گھی ڈال لیں۔ اب اس کو بھنائی کریں گے اچھے طریقے سے، جتنی اس کی بھنائی ہوگی اتنا اس کا ٹیسٹ اچھا بنے گا۔ اب میں اس میں ڈال دیتا ہوں چینی۔ میں 1 کپ چینی ڈال رہا ہوں، باقی آپ اپنے ٹیسٹ کے حساب سے زیادہ میٹھا پسند کرتے ہیں تو زیادہ چینی ڈال دیں اس میں، کیونکہ گاجریں بھی میٹھی ہوتی ہیں اس لیے میٹھا جو ہے اس میں کم ڈلتا ہے۔ یہ لیں، چولہا جو میں نے تیز کر دیا، تیز آگ پہ بنا رہا ہوں تاکہ اس کا پانی جو ہے جلدی جلدی خشک ہو جائے اور یہ بھنتا جائے۔ ساتھ ساتھ چمچ آپ نے لازمی ہلاتے جانا ہے۔ بار بار میں یہی کہہ رہا ہوں کہ چمچ کو آپ نے ہلاتے رہنا، اس لیے کہ یہ نیچے جلنے سے خراب ہو جاتا ہے ٹیسٹ اس کا۔ بس یہی محنت ہے اس کو بہتر بنانے کی، ذائقے دار بنانے کی، کہ اس کی بنائی کریں آپ خود چمچے کے ساتھ ہلا کے اس طریقے سے۔ اب اس کو مزید میں بھونوں گا۔ جی ناظرین یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ سے اس کو 1 گھنٹہ اور ہو گیا بھونتے ہوئے، جب میں نے اس میں چینی اور گھی ڈالا تھا۔ اس کے بعد یہ دیکھیں میڈیم ہائی جو فلیم ہے اس پہ میں نے اس کو اس طریقے سے بھونا ہے اچھے طریقے سے۔ یہ گجریلا ہمارا تقریباً تیار ہو چکا ہے۔ اب میں اس میں ڈالتا ہوں یہ کوکونٹ جو کرش کیا ہوا میں نے۔ اب اس میں کوکونٹ ڈال دیتے ہیں۔ یہ کوکونٹ کو میں نے اس طریقے سے کرش کر لیا تھا، یہ ڈال دیتے ہیں اس میں۔ اس کو اچھے طریقے سے مکس کر لیں گے اس میں۔ اس کے علاوہ آپ اس میں ڈرائی فروٹس استعمال کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ ڈال سکتے ہیں، جتنے مرضی ڈال لیں، آپ کی مرضی ہے۔ میں جو ہے اس طریقے سے بنا کے رکھ لیتا ہوں، اس کے بعد جب ضرورت ہوتی ہے کسی مہمان کو دینے کے لیے یا اپنا خود کھانے کا دل کرے تو پھر اس کو میں کسی فرائی پین میں گرم کر کے اس میں تھوڑا سا کھویا ڈال لیتا ہوں، اس پہ پھر میں نٹس وغیرہ جو ہیں وہ ڈال دیتا ہوں۔ یہ تیار ہیں بالکل۔ جی ناظرین ماشاءاللہ سے بہت ہی زبردست بنا ہے گجریلا۔ آپ بھی گھر میں ٹرائی کریں، انشاءاللہ بہت زبردست بنے گا، بہت مزہ آئے گا بنانے کا اور کھانے کا، دونوں طریقوں سے۔ تو آپ بنائیں انشاءاللہ۔ میں جو ہے ریسپی جو بھی ہے اپنے طریقے سے بناتا ہوں تو بہت زبردست بنتی ہے۔ باقی ریسپی اگر آپ کو اچھی لگے تو آپ اس کو پلیز شیئر کر دیا کریں، فیس بک پہ، واٹس ایپ پہ، ٹویٹر پہ۔ باقی جن حضرات نے میرے چینل کو سبسکرائب ابھی تک نہیں کیا ان سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل والا آئیکن جو ہے لازمی پریس کر دیں، تاکہ جب بھی میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کرتا ہوں تو اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے اور آپ اس کو سب سے پہلے دیکھ سکیں۔ باقی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔